अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाहिदुल हक और आप देख रहे हैं स्पोफिट यूट्यूब चैनल। पाकिस्तान अंडर 18 हॉकी टीम की सिलेक्शन के लिए एक टूर्नामेंट का इनेकाद पूरे पाकिस्तान में ट्रायल्स करवाना और न्यू टैलेंट हंट के लिए खिलाड़ियों को मौके मुयस्सर करना, पाकिस्तान हॉकी को इन इक़दामात की अशद ज़रूरत थी। लेकिन सवाल ये है कि क्या हम मेरिट की तरफ बढ़ रहे हैं या फिर पुराने मसाइल को नए अंदाज में होते हुए देख रहे हैं। टूर्नामेंट का आगाज ही बदइंतज़ामी से हुआ, जहां खिलाड़ियों ने ताम और क़याम के मसाइल पर आवाज़ बुलंद की। जब एहतजाज वानी साहब तक पहुंचा तो यकीनन ये बहुत अच्छा कदम है कि वानी साहब ने फ़ौरन एक्शन लिया और इस मसले को सॉल्व कर दिया। फिर दूसरा मसला स्टार्ट हो गया। जब अंडर 18 से अबव बच्चों को बाहर निकाला गया तो उन्होंने भी एहतजाज किया। लेकिन मैं दाद देता हूँ सिलेक्शन कमेटी को और इंतज़ामिया को, जिन्होंने ओवर एज बच्चों को ना खिलाने का तहिया किया हुआ था। लेकिन इसके बावजूद ज़राए बताते हैं कि 25% लोग जो है वो ओवर एज है। ये एक संजीदा मसला है और अगर हम अपने खिलाड़ियों को सहूलियात मुयस्सर नहीं कर सकते तो हम उनसे कैसे तवक्को करते हैं कि वो आलमी मेयार की कारकर्दगी भी दिखाएं। माजी में कोई एज ग्रुप का तजर्बा अच्छा नहीं रहा। कुछ फेडरेशंस के खिलाड़ियों को इंटरनेशनल इवेंट्स में खेलने से रोक दिया गया, क्योंकि वहाँ पे होता है मेडिकल टेस्ट, वहाँ पे होता है एग्जैक्ट टेस्ट जिसमें ओवर एज लोग निकाल दिए जाते हैं। तो मेरे ख्याल से पाकिस्तान फेडरेशन को इस पे ख़ास तौर पे तवज्जो देनी चाहिए और एक अखलाकी तरबियत भी कोचेस और एसोसिएशंस की करनी चाहिए, बल्कि क्लब लेवल तक। ओवर एज बेसिकली इस्तेसाल है उन खिलाड़ियों का जो जूनियर एज के होते हैं। अब आते हैं हम सबसे अहम मसले की तरफ, और वो है गोलकीपर की सिलेक्शन। एक तरफ वो गोलकीपर हैं जिन्होंने सिर्फ एक मैच खेला और वो रिजर्व गोलकीपर रहे पाकिस्तान आर्मी के, और उसी टीम के लगातार बेहतरीन परफॉर्मेंस करने वाले हसीब मुस्तफ़ा इस कैंप में आउट हैं, जिन्हें टूर्नामेंट का बेस्ट गोलकीपर करार दिया गया। उम्दा कारकर्दगी भी दिखाई और तमाम सिलेक्टर मुत्फिक हैं कि वो बेस्ट गोलकीपर थे। और सबसे बड़ी बात यह है कि अंडर 18 के तमाम मेयार भी पूरे करते थे। वो सिर्फ 13 साल का एक नौजवान है, लेकिन कैंप से बाहर है। यहाँ सिलेक्शन कमेटी से एक सवाल बनता है कि क्या ये मेरिट है? चीफ सेलेक्टर ओलंपियन समीउल्लाह और सिलेक्शन कमेटी के मेंबर और इस टीम के नामजद कोच ओलंपियन कमर इब्राहिम ने हमारे सवाल की वजाहत देते हुए ये कहा है कि हसीब मुस्तफ़ा एक बेहतरीन गोलकीपर है और ये मुस्तकबिल का पाकिस्तान टीम का बहुत अहम रुकन बन सकता है। उन्होंने ये भी कहा कि इस पर तमाम सिलेक्टर्स मुत्फिक थे कि वो एक बेहतरीन गोलकीपर है, लेकिन उन्होंने बेस्ट गोलकीपर अवार्ड के मामले को इंतज़ामी गलती करार दिया। चलें मान लिया कि वो इंतज़ामी गलती है। जो पहले मैंने बताया है वो तो गोलकीपर ही खेला ही नहीं है, तो वो टीम में कैसे है? हसीब के मुतल्लिक जिस भी सिलेक्टर से बात हुई उन्होंने यही कहा कि वो एक बेहतरीन गोलकीपर है। कुछ लोगों का ख्याल है कि वो एक ऐसी एज में है कि अगर वो टीम में ना सिलेक्ट हो सका तो वो बहुत डिसहार्ट हो जाएगा, जबकि मेरा जो मौक़िफ़ है इससे बिल्कुल मुख्तलिफ है कि अंडर 13 के बच्चे को जब पाकिस्तान टीम का कैंप मिल जाए, भले वो अंडर 18 ही क्यों ना हो, तो मैं गारंटी से कहता हूँ
وہ کبھی بھی اس کی آگ بجھے گی نہیں، بلکہ مزید وہ اگنائٹ ہوتا رہے گا اور وہ مزید پالش ہوگا۔ اور اس کیمپ میں بیسیکلی انہی بچوں کی زیادہ ضرورت ہے جو سیکھیں۔ ہاں، اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ وہ ہو سکتا ہے کہ ٹیم میں نہ آ سکے۔ بہت ہی قابل احترام سمیع اللہ بھائی نے یہ بھی بتایا کہ نہ تو کوئی سلیکشن کے دوران کوئی دباؤ تھا اور نہ ہی کسی کوٹا سسٹم کا خیال رکھا گیا، بلکہ 100% کوشش کی گئی کہ میرٹ پر سلیکشن ہو۔ اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ میں جب تک ہوں ایمانداری سے پاکستان ہاکی کی خدمات سر انجام دوں گا اور کوئی ایسا قدم نہیں اٹھاؤں گا جس سے پاکستان ہاکی یا پاکستان کا نام بدنام ہوتا ہو۔ جبکہ قمر ابراہیم نے ایک بات اور بھی کہی کہ جیسے کیمپ سٹارٹ ہوگا ہم لوگ ان معاملات کو ریکنسیڈر کریں گے اور دیکھیں گے کہ کون سے لڑکے مزید اس کیمپ میں آ سکتے ہیں۔ ایسے معاملات میں وضاحتیں کافی نہیں ہوتی، بلکہ ایسے اقدامات بھی ہونے چاہیے جو قابل عمل اور قابل قبول ہوں اور شفاف اور میرٹ پر مبنی ہوں۔ میری سلیکشن کمیٹی سے ایک گزارش ہے کہ آپ کو محتاط رہنا ہوگا، کیونکہ ایک غلط فیصلہ کھلاڑی کے مستقبل کو متاثر کر سکتا ہے اور کھلاڑی کے مستقبل کے ساتھ ساتھ پورے سسٹم کی ساکھ کو بھی داؤ پہ لگا دیتا ہے۔ اگر حسیب مصطفیٰ واقعی معیار پر پورا اترتے ہیں، جو کہ ڈفرینٹ رپورٹ سے اور میری ڈفرینٹ لوگوں سے گفتگو سے یہ ثابت ہو چکا ہے کہ وہ واقعی ڈیزرونگ پلیئر ہے، تو میرے خیال سے اسے کم از کم کیمپ میں ہونا چاہیے۔ میں یہ نہیں کہہ رہا کہ اسے ٹیم میں ہونا چاہیے۔ اس میں کوئی شک نہیں ہے کہ آپ لوگ ایمانداری سے کام کر رہے ہیں اور غلطیاں انسان سے ہی ہوتی ہیں، تو انہیں فوری طور پہ کیمپ میں شامل کیا جانا چاہیے تاکہ میرٹ بھی ہو اور ایک مثبت پیغام بھی جائے کہ کارکردگی ہی اصل میرٹ ہے۔ سوشل میڈیا پہ پھیلنے والی غلط فہمیوں کو درست کرنے کے لیے ضروری ہے کہ شفاف اور میرٹ پر صحیح فیصلے کیے جائیں، صرف بیانات نہیں بلکہ ایکشن۔ دوسری جانب ایڈ ہاک فیڈریشن کے لیے بھی ایک لمحہ فکریہ ہے۔ جب تک ادارے کے اندر بنیاد مضبوط نہیں ہوگی تو یہ والے مسائل بار بار جنم لیتے رہیں گے۔ اس لیے میری واضح طور پہ ایک تجویز ہے کہ آپ فیڈریشن کے اندر موجود خامیوں کو دور کریں، کلب اسکروٹنی کروائیں اور شفاف اور منصفانہ الیکشن کی طرف جائیں جو دراصل آپ کے مینڈیٹ کا حصہ ہے، تاکہ منتخب فیڈریشن جو ہر طرح کے سوالات کا جواب دہ ہو اور وہی ایک سسٹم کو آگے لے کے چلے۔ آخر میں صرف اتنا ہی کہوں گا کہ پاکستان ہاکی بہت نازک موڑ پہ ہے۔ میرے خیال سے اب یہ موقع ہے کہ اس کو درست کر لیا جائے، کیونکہ آج کے فیصلے یہ آنے والی ہاکی کی نسلوں کو محفوظ بنائیں۔ میرٹ، شفافیت اور انصاف سے سلیکشن یہ صرف الفاظ نہیں ہیں، بلکہ کسی بھی بہترین ادارے کی بنیاد ہے۔ کھیلوں کی ترقی میں سب سے اہم رول شفافیت، میرٹ اور ایمانداری سے ٹیم کو رن کرنے کا ہے، اور یہی وہ بنیادیں ہیں جس پہ پاکستان کی ہاکی کا مستقبل کھڑا ہے۔ آپ کیا سمجھتے ہیں؟ اپنی رائے کمنٹ باکس میں ضرور دیں کہ ایک ذمہ دار جو رسپانسبل لوگ ہیں
वो लोग इस चीज़ को देखें कि लोग क्या कहते हैं। और मुझे उम्मीद है कि बहुत सारे अच्छे लोग इस चीज़ को आगे भी शेयर करेंगे ताकि ज़्यादा से ज़्यादा लोग हॉकी में इन्वॉल्व हो सकें। बहुत शुक्रिया स्पोर्टफिट यूट्यूब चैनल देखने का। अल्लाह हाफिज़।